अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हमारी वीडियो नंबर 8 है, जिसके अंदर हम सीरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को डिस्कस कर रहे थे। तो सीरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अंदर अभी तक हमने जो डिस्कस किया, अगेन मैं थोड़ा सा रिपीट कर देती हूँ, जिसके अंदर उनका बचपन डिस्कस किया गया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस तरीके से उन्होंने साथ दिया, और फिर उनका जो शादी मुबारक यानी कि अक़द निकाह मुबारक जो किया गया उसका हाल बयान किया गया। उसके साथ साथ उनके जो घरेलू हालात थे जो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ गुज़रे, वो बयान किए गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह का वाक़या बड़ा खूबसूरत है, वो इंशाल्लाह किसी दिन क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी ऑनलाइन इतना डिटेल में उसको नहीं पढ़ सकते, तो जब आप लोग की क्लासेस कंटिन्यू होंगी तो इंशाल्लाह उस वक्त भी मैं आपको उसको डिस्कस करूँगी आप लोगों के साथ। तो ये छोटे छोटे से वाक़यात हैं जो हमें ये सिखाते हैं कि दीन इस्लाम के अंदर जो ज़िंदगी कितनी सादा हमें बताई गई है, लेकिन आज हम अपने मुआशरे में मुकाबलाबाजी और दिखावे के चक्कर में हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी को किस कदर मुश्किल बना लिया है। अब आप ये देखिए कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी के बारे में मैं आपको पढ़ा रही थी कि जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा अज़ीज़ थे और वो ख़ुद भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। तो आप ये देखिए कि उनकी मोहब्बत में उन्होंने मोहब्बत जो है वो उन्होंने प्रैक्टिकल करके दिखाई कि अगर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो अपनी ज़िंदगी को उनके मुताबिक ढाल कर दिखाया। जिस तरीके से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सादा ज़िंदगी गुजारी, तो उनके मानने वाले लोगों ने, दूसरे खुलफ़ाए राशिदीन हैं, तो उन्होंने भी क्या किया कि अपनी ज़िंदगी को सादा बनाया और दीन इस्लाम के मुताबिक उसको गुजार के दिखाया। तो अब इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा उनके दौर ख़िलाफ़त के कुछ वाक़यात बताए गए, अदलो इंसाफ के जो कुछ वाक़यात थे वो डिस्कस किए गए। तो अब हम आगे जाके हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहादुरी के बारे में डिस्कस करते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जिस्मानी तौर पे बताया जाता है कि बहुत पतले दुबले से थे, लेकिन उसके अलावा उनके अंदर जोश और बहादुरी बहुत ज़्यादा थी। तो उनकी बहादुरी के कुछ वाक़यात देख लेते हैं। 2 हिजरी में कुफ्र इस्लाम का पहला मुआरका ग़ज़वा बदर हुआ। इसमें हज़रत अली करमुल्लाह वजह को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार ज़ुल्फ़िकार अता फ़रमाई। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने इस जंग में बेमिसाल बहादुरी का मुज़ाहरा किया और कई काफ़िरों को कत्ल किया, जिनमें कुरैश का मशहूर बहादुर वलीद बिन उतबा भी शामिल था। यानी कि देखिए, ये जो मुसलमानों की जंगें हुई, सबसे पहली जंग जो ग़ज़वा बदर है, उसके अंदर हज़रत अली ने अपनी बहादुरी के कारनामे वहाँ पे दिखाए, और जो काफिरों का सबसे बहादुर बंदा जो समझा जाता था वलीद बिन उतबा, उसको कत्ल करने वाले हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही थे। 3 हिजरी में अहद की लड़ाई हुई, यानी कि डिफरेंट यहाँ पे जो ग़ज़वात हैं वो डिस्कस किए जा रहे हैं, और उसके अंदर जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने बहादुरी दिखाई वो सब यहाँ पर आपको बताया जाएगा। 3 हिजरी में अहद की लड़ाई हुई। इस लड़ाई में एक मरहले पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफ़ार के नरगे में आ गए, जब हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबत है, यानी कि हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो शक्ल थी वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मिलती जुलती थी। शहीद हुए तो काफिरों ने मशहूर कर दिया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। इस खबर से मुसलमान बहुत परेशान थे। ऐसी हालत में हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अव्वल जिंदों में तलाश किया, वहाँ ना मिले, फिर शहीदों में तलाश किया, वहाँ भी ना मिले, तो आपने समझा कि अल्लाह ताला ने अपने नबी को आसमानों पर उठा लिया है, अब मेरे लिए भी शहादत के सिवा कोई चारा नहीं। ये सोचकर वो कुफ़ार के मजमे में घुस गए और ज़ोर से तलवार चलाना शुरू कर दी, यहाँ तक कि वो लोग हट गए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनकी नज़र पड़ी। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर खड़े हो गए, और जो काफिर इस तरफ आता उससे मुकाबला करते। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी ये बहादुरी बहुत पसंद आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। इस पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया, मैं आप दोनों से हूँ। यानी कि देखिए, ये ग़ज़वा अहद का यहाँ पे जो बयान किया गया कि हज़रत मुसअब बिन उमैर को जब शहीद किया गया तो लोगों ने वहाँ पे ये अफ़वाह फैला दी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, तो उनको ढूंढने के लिए पहले जो ज़िंदा लोग बच गए थे उनमें जाके देखा, फिर शहीदों में देखा, और फिर ये समझ लिया कि अगर अल्लाह के नबी मुझे नज़र नहीं आए तो मैं यही समझूंगा कि अल्लाह ताला ने उनको आसमानों पर
اٹھا لیا، لیکن جیسے ہی ان کے اوپر نظر پڑی تو ان کی حفاظت کے لیے وہاں پہ پہنچے اور کافروں کے حملے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا اور اپنی جان تک کی پرواہ نہ کری۔ تو ان کی اس بہادری کو دیکھتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محبت میں یہ الفاظ کہے کہ علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں۔ تو جو حضرت جبرائیل علیہ السلام اس وقت وہاں پہ ان کا نزول ہوا تو انہوں نے ان دونوں کی محبت دیکھتے ہوئے یہ کہا کہ اور میں آپ دونوں میں سے ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک بہادری کا ایک اور مظاہرہ تھا ان کا۔ اس کے بعد ایک اور غزوہ یہاں پہ ڈسکس کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد 5 ہجری میں غزوہ خندق ہوا۔ اس میں کفار کی طرف سے مشہور بہادر عمرو بن عبدود جو 1000 سواروں کے برابر مانا جاتا ہے مقابلے کے لیے آیا اور مسلمانوں کو للکارا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ اٹھے مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھا دیا۔ دوبارہ اٹھے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھا دیا۔ تیسری مرتبہ اس نے مسلمانوں کو اس انداز سے للکارا، کہاں گئی تمہاری وہ جنت جس کے بارے میں تم کہتے تھے کہ جو شہید ہوتا ہے اس میں داخل ہوتا ہے۔ اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہ کھڑے ہو گئے اور کہا حضور میں جاؤں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرمائی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے پہلے اس کو اسلام کی دعوت دی۔ اس نے کہا مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ پھر دونوں میں زوردار مقابلہ ہوا۔ بالآخر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس کا کام تمام کر دیا۔ غزوہ خیبر میں مرہب کو شکست دینے کا اعزاز بھی حضرت علی کرم اللہ وجہ کے حصے میں آیا۔ یعنی کہ دیکھیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں میں شامل ہیں جب غزوات کے لیے لڑائی کے لیے جو پکارا جاتا تھا بہادری کے لیے، تو سب سے پہلے کھڑے ہونے والوں میں حضرت علی تھے۔ اب جیسے یہاں پہ غزوہ خندق کا ذکر کیا گیا کہ جو کافروں کا بہت مشہور عمرو بن عبدود تھا، جو اس کی طاقت سمجھی جاتی تھی کہ 1000 لوگوں کے برابر سمجھی جاتی تھی، اس نے جب مسلمانوں کو پکارا تو حضرت علی 3 بار اٹھے اس سے مقابلہ کرنے کے لیے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھا دی۔ لیکن جب اس نے ایک للکار لگائی کہ کہاں گئے وہ لوگ جو جنت میں داخل ہونا چاہتے ہیں، کیا کوئی میرا مقابلہ نہیں کرنا چاہتا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت دوبارہ چاہی۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی اور اس اتنے طاقتور آدمی کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کرنے سے پہلے اس کو دین کی دعوت دی۔ پھر اس کے بعد جو ہے دونوں میں مقابلہ ہوا، اس لیے کہ اس نے دین قبول نہیں کیا، پھر اس کے بعد اسے قتل کر دیا۔ اور غزوہ خیبر کے اندر بھی جو خیبر کی فتح ہوئی وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جو علم تھا وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں پکڑایا تھا کہ آپ لیڈر بن کر آگے آگے چلیں گے، اور غزوہ خیبر کے اندر جو قلعہ خیبر ہے اس کو فتح کیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری کے بہت سارے قصے اس میں بھی ملتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جو ہم نے فرائیڈے کو چیپٹر پڑھا تھا اس سے ریلیٹڈ ایک کویسچن یہاں پہ موجود ہے، اس کو آپ لوگ کاپی کر لیجیے گا اور اس کی آپ کو PDF بھی مل جائے گی، اور میں یہاں پر آپ کو ریڈ آؤٹ بھی کر رہی ہوں۔ کویسچن نمبر 3 ہے، کویسچن نمبر 1 اور 2 ہم کر چکے ہیں، اور کویسچن نمبر 3 میں ریڈ آؤٹ کرتے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے کام کاج کی حالت بیان کریں۔ جواب ہے اس کا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اہلیہ بیوی کو کہا جاتا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے سارے کام خود کیا کرتی تھیں۔ چکی پیسنے کی وجہ سے ہاتھوں میں گٹھے پڑ گئے اور پانی کی مشق بھر کر لانے کی وجہ سے رسی کے نشان پڑ گئے تھے۔ ہر وقت کام کاج کی وجہ سے کپڑے بھی میلے رہتے تھے۔ تو یہ بس جسٹ ایک کویسچن ہے، اس کو کمپلیٹ کیجیے گا، ورکنگ یہاں ہینڈ ٹو ہینڈ اپنی کمپلیٹ کریں، تو انشاءاللہ آگے جب ہم اس چیپٹر کو کنٹینیو کریں گے، چیپٹر آپ کا بڑا ہے تو تھوڑا تھوڑا ہم اس کو لے کے چلیں گے، اس سے ریلیٹڈ ورکنگ بھی کریں گے۔ اللہ حافظ۔